हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका एक यारों के रिएक्शन में। मैं हूं कविता इंडिया से और आज हम जिस वीडियो पे रिएक्ट करने जा रहे हैं वो है इंडियन मुस्लिम से। और इन्होंने कहा है कि इस्लाम में भी कुछ नबी ऐसे आए थे जो झूठे थे। तो हर धर्म में ऐसा होता है कि रिलीजन के नाम पे बहुत लोग झूठी अफवाहें फैलाते हैं या गलत पावर, पोजीशन, पैसा मिलने पे अपने आप को खुदा या भगवान समझने लगते हैं। ये सिर्फ एक धर्म की बात नहीं, जबकि हर धर्म की बात है। यहाँ पे मुझे लगता है कोई पांच झूठे नबी एक्चुअली, जिन्हें मैं कहूँगी, जिन्होंने अपने आप को नबी समझने की गलती कर ली। वीडियो का टाइटल तो यही कहता है। आइए देखते हैं कितनी सच्चाई है इस वीडियो में, और उसके बाद हम इसके बारे में बहुत आराम से बात करने वाले हैं। बट आप कहीं मत जाइए, बने रहिए चैनल पे और सब्सक्राइब करते रहिए, और फिर हम इसके बारे में साथ में एंड में बात करेंगे। दोस्तों, तारीख़ इस्लाम में ऐसे बहुत से बदबख्त लोग मिलेंगे जो कि नबूवत के झूठे दावेदार थे। इनमें से कुछ तो बहुत मशहूर हुए और कुछ गुमनाम हो गए, लेकिन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह ने पहले ही वही के जरिए ये बता दिया था कि आपकी उम्मत में कुछ झूठे नबी पैदा होंगे। लिहाजा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पहले ही इन लोगों से उम्मत को आगाह करते हुए फरमा दिया था कि बेशक मेरी उम्मत में 30 झूठे कज़्ज़ाब पैदा होंगे, यानी कि 30 झूठे नबी होंगे। इनमें से हर एक अपने आप को नबी कहेगा, जबकि मैं आखिरी नबी हूँ, मेरे बाद कोई नबी नहीं। इसके अलावा कुरान पाक में सूरह अहज़ाब में अल्लाह ताला का साफ इरशाद है कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तुम्हारे मर्दों में से किसी के बाप नहीं है, लेकिन वो अल्लाह के रसूल हैं और आखिरी नबी हैं। इस आयत में अल्लाह ने हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को खातिमुन नबीयीन कहकर ये ऐलान फरमा दिया है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के आखिरी नबी हैं, और अब क़यामत तक ना किसी को नबूवत पर फाइज किया जाएगा और ना ही मनसब रिसालत पर। लेकिन इसके बावजूद तारीख में ऐसे कज़्ज़ाब भी आए हैं जिन्होंने ना सिर्फ अल्लाह की आयतों की खिलाफ वर्जी की है, बल्कि नबूवत के दावेदार भी ठहरे। आज की इस खास वीडियो में हम नबूवत के इन्हीं झूठे दावेदारों की बात करेंगे। असवद अंसी। असवद अंसी का असल नाम ईला था। ये एक चर्ब जबान का काहिन था, यानी तेज तर्रार बोलने वाला। ये जिन्नातों के जरिए से लोगों को गैब की खबरें बता दिया करता था। असवद अंसी ने अपनी चर्ब जबानी और कहानत की जोर पर बहुत से कमजोर ईमान वाले मुसलमानों को अपने जाल में फंसा कर अपना पैरोकार बना लिया था। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफात से ठीक पहले इसने नबूवत का दावा कर दिया और कहने लगा कि मुझ पर खुदा की तरफ से वही आती है। इसने अपने साथ एक गधा भी रखा था, जिसे इसने इस तरह ट्रेन किया कि जब असवद अंसी कहता कि मुझे सजदा करो तो वो गधा उसे सजदा करता। लिहाजा कई मुसलमान जिनका अकीदा मजबूत ना था, उन्होंने इससे मुतासिर होकर असवद अंसी को नबी मान लिया। असवद अंसी की इस हरकत पर एक बार हजरत फिरोज देलमी अपने साथियों की मदद से असवद अंसी के मकान में दाखिल हो गए और इस मलून का काम तमाम कर दिया। पहरेदारों ने जब असवद अंसी की खौफनाक आवाजें सुनी तो वो घबरा कर अंदर जाने लगे। तभी किसी ने चालाकी दिखाई और कहा कि खामोश हो जाओ, तुम्हारे नबी पर अल्लाह की वही उतर रही है। चुनांचे फिरोज देलमी और उनके साथी वहाँ से निकलने में कामयाब हो गए। फौरन ये खबर मदीना पहुँचाई गई, मगर तब तक हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का विसाल हो चुका था। वफात से एक रात पहले ही बजरिए वही अल्लाह के नबी ने फरमा दिया था कि आज रात असवद अंसी मारा गया है, एक मर्द मुबारक ने इसे मारा है। मुसैलमा कज़्ज़ाब। दोस्तों, नंबर 4 पर है मुसैलमा कज़्ज़ाब। एक रिवायत के मुताबिक ये पहले मुसलमान हो गया था, मगर बाद में नजब जाकर मुर्तद हो गया और नबूवत का दावा भी कर दिया। इस शैतान ने ना सिर्फ शराब व जिनाकारी को हलाल किया, बल्कि नमाज की फर्जियत भी साकित कर दी, यानी अपने फॉलोअर्स को नमाज पढ़ने से भी मना कर दिया। मुसैलमा कज़्ज़ाब निहायत ही झूठा मक्कार इंसान था। तारीखी गवाहियों के मुताबिक ये नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफात के बाद भी जिंदा रहा। इस्लाम के पहले खलीफा हजरत अबू बकर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के दौर में सहाबाए कराम के राय मशवरे से हजरत खालिद बिन वलीद रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने मुसैलमा कज़्ज़ाब से जंग की और इसे जहन्नुम रसीद कर दिया। सज़ा बिनते हारिस। दोस्तों, इसी तरह तीसरे नंबर पर है सज़ा बिनते हारिस। सज़ा एक औरत थी। इसने जब बनी तगलब में अपनी नबूवत का दावा किया तो चंद हवस परस्त इसके फॉलोअर्स भी बन गए।
یہ مسیلمہ کذاب کے وقت کی ہی بات ہے۔ جب سزا کو پتا چلا کہ مسیلمہ نے بھی نبوت کا دعویٰ کر رکھا ہے تو اس نے اس سے ملاقات کی اور پھر دونوں جھوٹے نبی نبیہ نے شادی کر لی۔ سزا نے اپنی جھوٹی نبوت کو لوگوں میں منوانے کے لیے اپنے مہر میں اپنے پیروکاروں پر فجر و عشاء کی نماز معاف کر دی۔ طلیحہ وہ جھوٹا نبی تھا جس نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے آخری دور میں مرتد ہو کر اپنے نبی ہونے کا اعلان کر دیا تھا۔ کئی لوگ اس کے بہکاوے میں بھی آ گئے تھے۔ طلیحہ نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شریعت میں فیر بدل کر کے اپنی الگ شریعت بھی بنا لی تھی۔ اس نے نماز میں صرف قیام کو باقی رکھا اور رکوع اور سجدوں کو ختم کر دیا۔ یہ کہتا تھا کہ حضرت جبریل ہر دم میرے ساتھ رہتے ہیں۔ روایتوں کے مطابق اس ملعون کو جہنم رسید کرنے کا فریضہ دور ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ میں حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ذریعے انجام پایا۔ غلام احمد قادیانی۔ دوستو، نمبر 1 پر ہے غلام احمد قادیانی۔ اس ملعون نے سن 1900 میں انگریزوں کی سازش اور منصوبے سے پاکستان کے ایک شہر قادیان پنجاب میں نبوت کا دعویٰ کیا تھا۔ دراصل یہ ایک رونگ نمبر عالم دین تھا۔ اپنی باتوں سے لوگوں کو اپنی طرف مائل کرنے میں ماہر تھا۔ اسے انگریزوں کا پورا سپورٹ حاصل تھا۔ اسی وجہ سے یہ بہت ہی جلد اپنے منصوبے میں کامیاب اور مقبول مقرر کی حیثیت سے مشہور ہو گیا اور مسلمانوں کی ایک اچھی خاصی تعداد اس سے متاثر بھی ہو گئی۔ اس نے 1882 میں یہ دعویٰ کیا کہ اسے کثرت سے الہامات ہوتے ہیں۔ پھر 1888 میں امام مہدی ہونے کا بھی دعویٰ کر دیا۔ 23 مارچ 1889 کو لدھیانہ شہر میں پہلی بیعت لے کر اس نے جماعت احمدیہ، جسے قادیانیت یا مرزائیت بھی کہا جاتا ہے، کی بنیاد رکھی۔ اپنی مقبولیت کو بڑھتا دے غلام احمد قادیانی نے 1901 میں نبوت کا بھی دعویٰ کر دیا اور کہنے لگا کہ میں ہی آخری نبی ہوں۔ نعوذ باللہ۔ 29 مارچ 1908 کو اس ملعون پر اللہ کا عذاب نازل ہوا۔ ہیجے کی بیماری میں یہ مبتلا ہوا اور لاہور میں اپنے ہی گھر کے باتھ روم میں اس لعنتی شخص کی موت ہوئی۔ تو دوستو، یہ تھے 5 جھوٹے نبی۔ تو دوستو، جیسے ہم نے سٹارٹنگ میں اندازہ لگایا تھا وہ اندازہ بالکل صحیح ہوا۔ یہاں پہ آلریڈی پروفٹ کو پتہ چل چکا تھا کہ ان کے ٹینیور میں، یعنی ان کے ٹائم پیریڈ میں کچھ ایسے لوگ آئیں گے جو ان کے نام پہ جھوٹی افواہیں پھیلائیں گے، اور اس طریقے کے بہت سارے سپرسٹیشس چیزیں ہم اپنے آس پاس بھی دیکھتے رہتے ہیں۔ جیسے جو پہلے نبی کی بات کری انصاری کے بارے میں، انصاری، اس کے بارے میں جیسے بتایا کہ اس نے اپنے گدھے کو ٹریننگ دی اور وہ مطلب اس کے کہنے پہ سارے لاکھ، دس از ویری کامن۔ لیکن آج ہم اتنے اویئر ہوئے، پہلے اتنے اویئر لوگ نہیں تھے کیونکہ پہلے اتنی ٹیکنالوجیز نہیں تھیں، تو لوگوں کو بیوقوف بنانا کمپیریٹیولی بہت ایزی ہوا کرتا تھا۔ اور وہ بھی جب آپ پروفٹ یا اللہ کا نام لے کے کوئی بھی چیز سماج میں کہتے ہیں یا دنیا میں کہتے ہیں، تو کیونکہ اللہ کے نام پہ نا ایک آنکھ بند کر کے بھروسہ ہوتا ہے، وشواس ہوتا ہے، تو کچھ چیزوں پہ جب ہمارا وشواس ہوتا ہے تو بھروسہ کرنا اور بن جانا بہت آسان ہوتا ہے، جس کا فائدہ ان 5 لوگوں نے اٹھایا اور جھوٹے نبی بن کے ایٹ لیسٹ کچھ ٹائم فریم کچھ لوگوں کی زندگیاں تو ڈیفینیٹلی خراب کی ہوں گی۔ مگر وہی بات ہے کہ جھوٹ جھوٹ ہوتا ہے اور سچ سچ ہوتا ہے، اور جھوٹ کا پردہ ایک دن فاش ہوتا ہے، اور وہی یہاں پہ ہوا۔ فائنلی ہم اس ٹینیور میں ہیں جہاں پہ ہم ان جھوٹے نبیوں کا پردہ فاش کر چکے ہیں، اور اب ایٹ لیسٹ ہمیں آگے جا کے ایسی چیزوں کے ساتھ بننا چاہیے تو صرف اور صرف اللہ تعالیٰ کو فالو کریں، قرآن پاک کو فالو کریں، اس کے علاوہ کوئی اور اوتھینٹک سورس مت رکھیں، بیکاز اس کے علاوہ کچھ بھی اوتھینٹک نہیں ہے۔ میں ملتی ہوں آپ سے اگلے ویڈیو میں، امید کرتی ہوں آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ تب تک کے لیے جے ہند، نمستے، ست شری اکال، بائے بائے، دھیان رکھیے۔